यूके में रहने वाली एक देसी पाकिस्तानी फैमिली को डिपोर्ट कर दिया गया। ये फैमिली पिछले 6 महीने से जेल में थी और अब इनका फैसला सुना दिया गया और ये पूरी फैमिली अब डिपोर्ट हो चुकी है। सिर्फ एक इनकी बेटी जिसने इनके खिलाफ कंप्लेन की, उसकी वजह से पूरी जो फैमिली है इनके वीज़े मनसूख हुए और ये असैलम पे थे, पर इनके वीज़े मनसूख किए गए और इनको अब डिपोर्ट किया जा रहा है इस एक बच्ची की वजह से। कौन थी ये बच्ची, क्या थी ये फैमिली, सारा कुछ आज के ब्लॉग के अंदर शामिल करेंगे। रिक्वेस्ट आपसे सिर्फ इतनी सी, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कहते हैं कि इंसान औलाद की खातिर दुनिया से लड़ जाता है। इस औलाद के लिए वो हर तरह की मुशक्क़त करता है, मेहनत करता है, मगर वही औलाद अगर नाफरमान हो, बदअखलाक हो और वही आपकी जान की दुश्मन बन जाए तो फिर आप सोचिए आपका ठिकाना, आपका चैन, आपका सुकून क्या होगा। आज की जो ये पूरी ये जो फैमिली है जिसको रिपोर्ट किया गया, ये जी मोहम्मद अशरफ साहब हैं, जो कि बेसिकली यूके के अंदर एक टैक्सी को चलाते थे, टैक्सी ड्राइवर हैं। इतने ज़्यादा एजुकेटेड नहीं थे और ये पिछले तकरीबन 18 साल से जो है वो बरतानिया में मुकीम थे। इनकी फैमिली जो है, इनकी जो वाइफ है, ये भी बिल्कुल सीधी सादी गांव देहात की खातून थी और उन्होंने कभी जॉब नहीं की। हमेशा ही जो है वो मोहम्मद अशरफ साहब भी कमाते रहिए, घर पे रहती थी, घरेलू किस्म की खातून है, सीधी सादी सी। और इनके 2 बच्चे थे, एक बेटा और एक बेटी। बेटी बड़ी थी और बेटा छोटा था। अब ये जिनकी बच्ची थी ये बरतानिया में ही पैदा हुई, इसके पास नेशनैलिटी थी और उसके बाद इनका एक बेटा पैदा होता है। अब ये फैमिली जब 18 साल से रह रही थी, इनकी बच्ची जो है वो तकरीबन 17 साल, अब जाकर ये 18 साल तकरीबन इसके कंप्लीट हो चुके हैं। अब यहाँ पर आप सुनें कि ये जो लड़की थी ना, ये शुरू से ही बहुत ज़्यादा समझ लें, बहुत ज़्यादा आप खुश होने वाली, अमीर होने वाली, अमीर बच्चों में रहने वाली और अमीर दोस्तों को बनाने वाली ऐसी थी। इसने 8 ग्रेड तक तालीम हासिल की, मगर उसके बाद इसने जो है ना वो अपनी पढ़ाई को जो छोड़कर बाकी तमाम एक्टिविटी के अंदर हिस्सा लेना शुरू कर दिया। माँ बाप इस सिलसिले में बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। आपको पता है, जो भी बरतानिया में रहता है उन्हें पता है कि बच्चों के बिगड़ने की या बच्चों पर बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी पड़ती है, मगर बहुत ज़्यादा बच्चे बिगड़ भी जाते हैं। इसी तरह आप समझे कि ये लड़की जो थी, इसको सिर्फ वो लोग अट्रैक्ट करते थे जिनके पास पैसा होता था, अच्छी मतलब वो घूमते थे, फिरते थे, पार्टीज करते थे। तो ये लड़की सिर्फ उन लोगों से दोस्ती करती थी, अपने सर्कल के जो लोग थे, अपने टाइप के जो मुस्लिम्स कम्युनिटी के जो बच्चियां थी या बच्चे थे, उनके साथ ये बहुत ही दूर रहती थी। तो इसकी ये आदत इसके पेरेंट्स को पसंद नहीं थी। वो अक्सर इसको समझाते थे, जिस पर ये बहुत ज़्यादा घर में लड़ाई झगड़ा करती थी और इसका यही कहना होता था कि भाई मुझे मेरी ज़िंदगी जीने दें, मुझे खुल की आज़ादी रहने दें। 9 ग्रेड में जब ये पहुँची और इसकी उम्र तकरीबन 16 साढ़े 16 साल तक पहुँच चुकी थी, तो ये लड़की उस वक्त तक इसने तालीम को तकरीबन खैरबाद कह दिया। बिल्कुल बहुत कम स्कूल जाती थी, अक्सर और बेशतर आवारा लड़के लड़कियों के ग्रुप के साथ घूमना इसका रहता था। माँ बाप बहुत परेशान थे और ये जो थी आहिस्ता आहिस्ता ये ड्रग्स की लत में पड़ जाती है। जब गलत दोस्त आपको मिलते हैं, आपको माहौल गलत मिलता है, तो फिर ये लड़की जो थी इसने नशे की आदत शुरू कर दी। नशे की आदत हुई, माँ बाप ने बहुत समझाने की कोशिश की, डांट डपट से, प्यार मोहब्बत से, मगर किसी भी तौर पर ये लड़की नहीं काबू में आई। और जब इसको नशे की आदत लग गई, काम काज ये बिल्कुल नहीं करती थी, तो इसने चोरी चकारी शुरू कर दी, घर में से चीज़ें चोरी करना, जिसके ऊपर इसके माँ बाप के साथ हाथापाई भी हुई, इसके मार पटाई भी, और उसके बाद ये घर छोड़कर भी गई, मगर फिर हफ्ते 1.5 हफ्ते बाद ये वापस भी आ गई। अब यहाँ पर ये क्या करती थी, अक्सर बेशतर रात से गायब होती थी, रात में दिन भर पड़ी सोती रहती थी नशा करके और रात भर ये गायब पार्टियों में जाती थी। अब इसके बाद ये जो मोहम्मद अशरफ साहब हैं, ये इतने परेशान हो चुके थे अपनी लड़की की हरकतों को लेकर के इनको समझ में नहीं आ रहा था कि मैं यहाँ बरतानिया क्यों आए थे। उन्होंने अपनी बीवी से कहा कि हम लोग अगर यही हाल रहा तो हम इसके साथ, हम इस बच्चे को लेकर वापस अपने गाँव चलते हैं और वहाँ जाकर एक कम से कम इज़्ज़तदार ज़िंदगी गुजारेंगे। अच्छा जी, कुछ सर्कल से इनके जो दोस्त अहबाब थे उनसे इनको ख़बर मिली कि जो इनकी बच्ची है ना, ये लड़की इतना बेशर्मों वाला काम कर रही थी, क्योंकि अब ये लड़की लोगों से पैसे लेके उनके साथ नाजायज़ ताल्लुकात, आप समझ लें गलत चीज़ें करती थी कि पैसे लेके काम करती थी। जब इनके फादर को ये बात पता चली तो उन्होंने इसको बहुत ज़्यादा मारा पीटा। उस पर इस लड़की ने इस बार जो है वो पुलिस को पहले तो धमकी लगाती थी कि मैं आपको पुलिस में दे दूँगी, आप लोग मुझ पर हाथ उठा रहे हैं, मैं जो है वो आप लोगों को यहाँ से निकलवा दूँगी, ये इस तरह की धमकियाँ ये दे दी थी। बट इस बार इसने पुलिस बुला ली और पुलिस बुलाने के बाद इसने कहा कि ये मेरे माँ बाप, ये मेरा भाई, ये तीनों मुझ पर बदतरीन तशद्दुद करते हैं और जिस दिन की बात हुई उस दिन इस पर बेतहाशा तशद्दुद किया गया था। इसके जगह जगह मुंह पर मार पीट के निशान थे, जिस्म पर बेल्ट से मारने के निशान थे।
اس سے بتایا کہ میں اپنی زندگی جینا چاہتی ہوں، میں اب جو ہے وہ 18 سال کی ہونے والی ہوں، اور پھر بھی یہ والدین جو مجھے مارتے ہیں، مجھ پہ تشدد کرتے ہیں، مجھے گھومنے پھرنے نہیں دیتے، اور یہ ساری چیزیں اس نے ایلیگیشنز لگائیں۔ پولیس جو ہے آپ کو پتہ ہے اس وقت برطانیہ میں 1-2 سال ہے کہ بہت زیادہ سختی ہے۔ اگر آپ کسی بھی طور پہ گھریلو تشدد کے اندر پائے جاتے ہیں، ملوث ہوتے ہیں، یا آپ اس طرح کا کوئی بھی کام کرتے ہیں، تو اس کے اندر یہ جو بھی پاکستانی خاص طور پہ جو یہ ان کو فوراً ڈپورٹ کیا جاتا ہے، ان کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ اس سلسلے میں ان ماں باپ کو، ان کے بیٹے کو گرفتار کیا گیا۔ اچھا، بیٹا جو تھا وہ تقریباً 16-17 سال کا تھا، اس میں ان دونوں بچوں میں 1 سال کا ہی فرق تھا۔ ان کو بھی گرفتار کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد ان کے خلاف کیس چلتا ہے، ان کو سزا ہو جاتی ہے، اور یہ اپنی سزا مکمل کر رہے تھے۔ 6 مہینے ہو چکے تھے ان کو سزا لیتے ہوئے۔ اچھا، جو پیرنٹس تھے ان کو 7 سال کی سزا ہوئی تھی، اور جو ان کا لڑکا تھا اس کو تقریباً جو ہے وہ 7 مہینے یا 6 مہینے کی سزا ہوئی تھی، اور وہ جو ہے اب اس کی سزا ختم ہونے والی تھی۔ بٹ اب جو اس بچی سے پوچھا گیا، اور اس نے کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ کیونکہ یہ لوگ جب باہر آئیں گے تو تب بھی میرے اوپر نگرانی کریں گے، انہوں نے مجھے اتنا مارا ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ ان کو یہاں سے نکال دیں، ان کو واپس گاؤں بھیجیں، کیونکہ یہ لوگ مجھے بھی یہاں سے لے کے واپس جانا چاہتے، جو کہ میں نہیں جانا چاہتی، کیونکہ میں یہاں پر رہنا چاہتی ہوں، میں یہاں پر ایک اچھی طریقے سے زندگی گزارنا چاہتی ہوں۔ اس بدترین اولاد نے اپنے ہی ماں باپ کے خلاف رپورٹ دی کہ بھئی ان کو یہاں سے یہ کیا جائے، یہ لوگ اچھے نہیں ہیں، یہ لوگ اسی طرح کے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا کہ آپ کے خلاف بھی بولتے ہیں، گورنمنٹ کے خلاف بھی، پتہ نہیں جو اس کے دل میں آئے اس نے کہا، اور پھر ان کو جو ہے نا وہ ڈپورٹ کرنے کا فرمان جاری کر دیا گیا عدالت کی طرف سے۔ اب اس پہ کارروائی ہو رہی ہے، ان لوگوں کے پیپر وغیرہ تیار ہو چکے، اور یہ فیملی جو ہے وہ ڈپورٹ ہوگی۔ لڑکی جو ہے اس نے وہاں پہ سیاسی پناہ لے لیں، آپ سمجھتے، کیونکہ نیشنلٹی تھی اس کے، 18 سال اس کے ہو چکے ہیں، اب یہ وہاں پہ رہ سکتی ہے کہ وہاں کی شہری ہے، رہ تو ان کا بیٹا بھی سکتا ہے، مگر کیونکہ وہ کرائم میں ملوث پایا گیا اور اس کے سارا کچھ کینسل کیے گئے، اس وجہ سے اس کو جو ہے اس کی شہریت کو منسوخ کیا گیا ہے۔ یہ ساری اطلاعات ہیں، اور یہ اس وقت ہو رہا ہے۔ آپ کے اگر اولاد ہے، آپ اگر اس لیے برطانیہ یا امریکہ یا کینیڈا جاتے ہیں کہ ہم اچھی زندگی گزاریں گے، ہم اچھی لائف اسٹائل گزاریں گے، تو آپ یاد رکھیے اگر آپ اپنے بچوں کی اچھی تربیت نہیں کر پا رہی، آپ کے بچے بگڑ رہے ہیں، تو پھر آپ کا وہاں رہنا بالکل فضول ہے۔ جن بچوں کی خاطر آپ پردیس جھیلتے ہیں، جن بچوں کی خاطر آپ، یہ ایک فیملی کی کہانی نہیں ہے، اگر میں آپ کو سچ بتاؤں تو برطانیہ کیا امریکہ کے ایسی بہت ساری پاکستانی فیملیز ہیں جن کی اولاد غلط رستوں پہ چل پڑتی ہے۔ میجورٹی میں اچھے لوگ بہت ہیں، مگر کچھ ایسے بھی بچے ہیں جو بہت بری طریقے سے بگڑتے ہیں، ڈرگس ایڈکٹ ہو جاتے ہیں، شراب کی لت میں لگ جاتے ہیں، پارٹی وغیرہ میں کرتے ہیں، دین سے چڑ جاتے ہیں، اسلام ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ تو خدارا اللہ تعالیٰ ایسے ماں باپ کو ہمت اور حوصلہ دے جو کہ پردیس بھی کاٹتے ہو، پھر اولاد کی پریشانیاں بھی دیکھتے ہیں خدا تعالیٰ، کیونکہ آزمائش اولاد بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے۔ تو دعا یہی ہے کہ پروردگار سب کی اولاد کو نیک و صالح بنائے، پاک پروردگار والدین کو اتنی ہمت دے کہ وہ ان کی اچھی تربیت کر سکے، انہیں نیک و صالح رستے پہ چلائیں، اور اچھے لوگوں سے ان کا واسطہ پڑے۔ تو یہ آج کا ولاگ تھا، اگر آپ کو پسند آیا تو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے گا، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔